बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आपको जो सबसे पहले खबर देना चाहता हूँ वो इस्लामाबाद से देना चाहता हूँ, और इस्लामाबाद से खबर ये है कि चूंकि इमरान खान आज वहाँ पे मौजूद थे और उनकी मुख्तलिफ जो केसेस के अंदर समात है, आप जानते हैं कि मजमूई तौर पे आज इमरान खान के तकरीबन कुछ 16 के करीब जो मुकदमात हैं उनकी समात हुई है, जिसके बाद आज इमरान खान पहली बार बनी गाला भी गए हैं। और जिस दिन उनकी गिरफ्तारी हुई थी और सुप्रीम कोर्ट ने उस दिन उनको बुलाया था, फिर उनकी गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दिया गया था तरीकाकार को, तो उन्होंने उस दिन ख्वाहिश का इजहार किया था कि वो जाना चाहते हैं वहां पे जमान पाक बनी गाला, लेकिन उनको जाने नहीं दिया गया था। आज इमरान खान थोड़ी देर के लिए, सबसे पहले जब अदालत से 16 मुकदमात के अंदर, मैं आपको जरा उसकी तफसील बता देता हूं कि 11 मुकदमात के अंदर उनकी उबूरी जमानत दर्ज हुई है, मंजूर हुई है, जबकि 5 मुकदमात के अंदर 4 जुलाई तक उनकी जो जमानत है उसको मंजूर किया गया है। तो मुख्तलिफ केसेस थे जिसके अंदर जुडिशल कॉम्प्लेक्स में तोड़ फोड़ का है, जुडिशल मजिस्ट्रेट जेबा को धमकी है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर हंगामा आ रही है, 9 मई के वाकयात हैं, इस किस्म की सारी सूरत हाल है। अब इसके बाद इमरान खान बनी गाला गए, और ये जब उनके ऊपर नवंबर में हमला हुआ तो उसके बाद ये पहला मौका था कि उन्होंने आज अपने घर के अंदर वक्त गुजारा। थोड़ी देर वक्त गुजारने के बाद वो एक अहम मकाम की जानिब रवाना हो गए। तो इस्लामाबाद से हमारे जितने दोस्त रिपोर्टर्स हैं उन्होंने फौरी तौर पे बताया जी इमरान खान एक अहम मुलाकात के लिए चले गए हैं। और ये इमरान खान की मुलाकात इसलिए भी जरूरी है कि आजकल इमरान खान के ऊपर सियासी मुलाकातों या सियासी मेल जोल के ऊपर एक मुकम्मल पाबंदी आयद है। किसी को मिलने की इजाजत नहीं दी जा रही, कोई मिलता है तो उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है। जैसे आपने 4 रोज पहले देखा कि हुआ क्या हुआ, ये कि वहां पे आए थे कुछ कारकुन मिलने के लिए, वो जैसे ही बाहर निकले उनको गिरफ्तार कर लिया गया। तो इमरान खान जो है जैसे ही वहां से निकले तो वो एक अहम मुलाकात के लिए जो रवाना हुए, जो कि आज ही वकला ने एक तहरीक शुरू की है, तो उस हवाले से वो बड़ी इंपॉर्टेंट शख्सियत है। ज़ाहिरन ये मुलाकात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा से है और इमरान खान लतीफ खोसा के घर गए हैं। उनके घर के ऊपर चूंकि फायरिंग हुई है, इमरान खान ने उनकी खैरियत दरियाफ्त की और ज़ाहिरन उनके साथ सॉलिडारिटी का इजहार किया है। तो ये मुलाकात एक बहुत इम्पैक्ट डालने वाली मुलाकात है और इस मुलाकात के हवाले से चीजें बहुत सारी महसूस की जा सकती हैं। इमरान खान ने आज वहां पे अदालत के अंदर गुफ्तगू भी की है और वहां पे सहाफियों के साथ उन्होंने एक तो उन्होंने कहा है कि 9 मई की जो है वो शफाफ तहकीकात की जाए तो बहुत कुछ सामने आ जाएगा। और फिर उन्होंने ये कहा कि देखें, हमने तो अपनी असेंबलियां तोड़ी, हम इलेक्शन चाह रहे थे, हम इंतशार क्यों चाहेंगे। और उन्होंने कहा कि मैंने जोश खिताबत में ये कहा था कि आईजी साहब और जस्टिस जेबा हम आपके खिलाफ लीगल एक्शन लेंगे। और उन्होंने कहा कि मैंने अपने कारकुनान को कहा हुआ था कि आपने किसी भी किस्म की इंतशार का हिस्सा नहीं बनना। तो इमरान खान जो है उन्होंने फिर एक और बड़ी दिलचस्प बात की। उन्होंने कहा कि एक आदमी को बाहर रखने के लिए, वो एक आदमी से मुराद वो खुद उनकी जात इमरान खान है, एक आदमी को बाहर रखने के लिए सारे मुल्क के इदारों को तबाह किया जा रहा है, यानी हर वो काम किया जा रहा है जिससे इमरान खान को हुकूमत से बाहर निकाला जा सकता है। फिर एक बात उन्होंने और की, बीबीसी वालों ने उनसे पूछा कि आप कहते हैं जद्दोजहद जारी रखेंगे, साथ ही आप कहते हैं जी आर्मी चीफ से आपकी मुलाकात होनी चाहिए। तो इस पे इमरान खान ने एक और बड़ी आज बात की। उन्होंने कहा मैंने आर्मी चीफ को पैगाम भेजा है, वहां से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया, वो भी उन्होंने कहा माइनस इमरान के ऊपर चल रहे हैं। अच्छा, एक और बात उन्होंने कहा कि मैं सिर्फ और सिर्फ अपने मुल्क के लिए ही चाहता हूं, मैं अगर किसी से बात करना चाहता हूं तो इसका हरगिज भी जो मतलब है वो कोई केसेस की जमानत नहीं है, कोई ये नहीं है कि मुझे बाहर भेज दिया जाए, कोई ये नहीं है कि मेरा नाम ईसीएल से हटा दिया जाए, मैं तो सिर्फ इस मुल्क में रहूंगा, लड़ूंगा, लेकिन मैं मुल्क के लिए सोचना चाहता हूं। फिर एक और बात उन्होंने असद उमर के हवाले से की है, और चूंकि असद उमर ने आज ही वो आए थे और वहां उन्होंने सिर्फ उनसे सलाम लिया और उनके साथ वो इवन जो जगह उन्होंने छोड़ी थी उसके ऊपर बैठे भी नहीं है। तो इमरान खान से पूछा गया कि क्या वो असद उमर को टिकट देंगे, तो उसके ऊपर इमरान खान ने कहा कि देखें, मैं आने वाले वक्त के ऊपर फैसला करूंगा कि मैंने टिकट देना है या नहीं देना। तो बहुत सारी दूसरा इमरान खान से फिर ये जो अलीम खान और फिर दोस्त आशिक अवान जो हैं वो बुशा बीबी के हवाले से बयान दे रहे थे। तो जुबैर जो है हमारे दोस्त है, उन्होंने उनसे सवाल किया तो उन्होंने कहा मैं हमेशा ये सोचता हूं कि इंसान कितना गिर सकता है। इसके अलावा इमरान खान ने कोई और बात नहीं की। अब आगे चलते हैं। दूसरी आज की जो बड़ी खबर है वो आज लाहौर से है और कैंप जेल से है। और होता यह है कि तहरीक इंसाफ के लोगों को घर वालों से भी मुलाकात करने का मौका नहीं दिया जाता, लेकिन अगर जेल खाना जात का आईजी खुद किसी को मुलाकात के लिए लेके जाए
کہ آپ آئیں فلاں شخصیت سے ملاقات کریں، تو پھر وہ خبر تو ہے. اور یہ خبر کس نے دی ہے؟ یہ خبر مونس الہی نے دی ہے. ان کے مطابق ان کی والدہ کو اپنے شوہر سے پرویز الہی سے ملنے کی اجازت نہیں ہے. لیکن آج آئی جی جیل خانہ جات خود جو ہے وہ چودھری شجاعت حسین کو اور سالک حسین کو جیل لے کے گئے ہیں، جہاں پہ پرویز الہی کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ جماعت میں واپس آ جائیں اور آپ کے لیے معاملات بہتر ہو جائیں گے، یعنی آپ کے مقدمات بھی ختم ہو جائیں گے، پھر آپ نے کوئی کرپشن نہیں کی ہوگی، پھر آپ صاف شفاف پاک ہو جائیں گے، بس صرف ایک تحریک انصاف کو چھوڑ دیں. لیکن انہوں نے فی الحال یہ کہا ہے کہ جناب ابھی جو 1 گھنٹے سے زائد ملاقات رہی ہے، اس ملاقات کے حوالے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ان کو قائل کرنے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن انہوں نے چودھری پرویز الہی نے جو ابتدائی خبریں ہیں انہوں نے فی الحال تحریک انصاف کو چھوڑنے سے صاف انکار کر دیا ہے، اور اس کے اوپر وہ چودھری شجاعت ان کو قائل کرنے میں ناکام رہے ہیں. اس کی مزید جو تصدیق ہے وہ مونس الہی کے ٹویٹ کے ساتھ ہو گئی. انہوں نے کہا کہ ہی از ان پی ٹی آئی اینڈ اسٹینڈنگ اسٹرانگ. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم تحریک انصاف کے ساتھ مکمل کھڑے ہیں اور ہم کہیں پہ جا نہیں رہے. ان کا چودھری شجاعت حسین اور مونس الہی پرویز الہی کی ملاقات کا ہرگز بھی یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کاف لیگ کے اندر واپس جا رہے ہیں. اب یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے جو اس وقت صورتحال ہمیں نظر آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اچھا، اس کے بعد آپ جاتے ہیں حکومت کی گرفتاریاں. چونکہ گرفتاریاں پاکستان تحریک انصاف کی صرف نہیں ہو رہی. چند روزہ پہلے آپ نے دیکھا تھا کہ پیپلز پارٹی والوں کے گھر کے اوپر گرفتاری ہوئی اور ندیم افضل چند کے والد کو. اس کے بعد ندیم افضل چند نے آج بھی پریس کانفرنس کی اور ان کا جی ہم 90s کی دہائی والا جو آئی جی آئی والا اتحاد اور الیکشن تھا، ہم اس قسم کا الیکشن نہیں چاہتے. اور پنجاب میں نون لیگ جو ہے وہ کہتے ہیں جی ہم 2/3 اکثریت پہ جیتیں گے. عظمیٰ بخاری نے جو آج کہا اس کے اوپر پیپلز پارٹی نے جواب دیا. تو معاملات ذرا اس قسم کے ہیں. لیکن آج جو گرفتاری ہوئی ہے یہ حکومت کی اس شخصیت کی گرفتاری ہے جس کے ووٹ کے ساتھ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنے ہیں. اور یہ کون ہے؟ یہ ہیں جی علی وزیر صاحب. علی وزیر کا تعلق پی ٹی ایم سے ہے. پی ٹی ایم سے مراد ہے کہ وہ ان کے تھے. اب پی ٹی ایم چونکہ وہ الگ معاملہ ہے. بہرحال وہ ایک منتخب نمائندے ہیں، لوگوں کے نمائندے ہیں. تو علی وزیر کو شمالی وزیرستان سے گرفتار کر لیا گیا ہے. بتایا گیا ہے کہ اداروں کے متعلق جو ان کی گفتگو ہے یا اس قسم کی چیزیں ہیں. علی وزیر نے ایک طویل عرصہ جیل کے اندر وہ رہے ہیں جناب باجوہ کے دور میں، اور وہ کہتے رہے میں جناب باجوہ سے معافی نہیں مانگوں گا. لیکن علی وزیر کو پھر گرفتار کیا گیا ہے. میرے خیال سے محسن داوڑ کو کم از کم اس کے اوپر ہی حکومت چھوڑ دینی چاہیے. بینچز کی سرکار کے اوپر بیٹھ جانا چاہیے اپوزیشن والے سرکار کے. لیکن ان کو کون سمجھائے کہ علی اب چلے، پہلی بار تو آپ الزام لگاتے تھے عمران خان کے اوپر، اب تو عمران خان کی حکومت بھی نہیں ہے، تو اب علی وزیر کی گرفتاری کا مطلب کیا لیا جائے کہ شہباز شریف نے ان کو گرفتار کرایا، اگر پہلے عمران خان گرفتار کراتے تھے. تو یہ وہ ساری وہ ڈیولپمنٹس ہیں جو ہمیں اس وقت نظر آ رہی ہیں اور وہ اس کے اوپر کچھ بھی کر نہیں پا رہے. ذرا گرفتاریاں اور سارا کچھ تو ہو رہا ہے. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ مفتاح اسماعیل جو ہیں ان کو بھی بتایا گیا کہ پارٹی عہدوں سے ہٹانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور کراچی کے اندر بلدیاتی جو کارکردگی ہے اس کو بنیاد بنایا گیا ہے. اور ان کو بتایا گیا کہ ان کو مسلم لیگ مریم نواز جو ہیں وہ پارٹی عہدے سے فارغ کر رہی ہیں، اور تحریک انصاف کے نون لیگ کے جو صدر ہیں وہاں پہ سندھ پہ ان کو بھی فارغ کیا جا رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. یعنی شاہ محمد شاہ اور مفتاح اسماعیل ان دونوں کو اگر کارکردگی کی بنیاد کے اوپر فارغ کیا جانا ہے تو پھر میرا خیال یہ ہے کہ آپ کو فوری طور پہ پوری مسلم لیگ نون کو ہی فارغ کرنا پڑے گا، کیونکہ جو مسلم لیگ نون ہے وہ کسی بھی طرح سے اس وقت ڈیلیور کرتی بھی ہمیں نظر نہیں آ رہی. تو لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ برات ضرور منظور کروائی جا رہی ہیں. ذرا خبر سن لیجئے کہ اب جناب وہ جو آپ کے چیئرمین سینٹ ہیں ان کو تاحیات مرات کے اندر ان کو اضافہ کیا گیا ہے، جہاں پہ ان کو ساری زندگی سٹاف ممبرز ملیں گے، سیکیورٹی ملے گی اور ان کو گاڑی شاڑی ملے گی، اور بہت زیادہ ان کی تنخواہ جو ہے رہائش گاہ کا کرایہ 2.5 لاکھ روپیہ ان کو ماہانہ کیا گیا ہے. یہ اس ملک کی سہولیات ہیں جہاں پاکستان اس وقت کھانے پینے کی اشیاء کو بھی اس لیے بند کر رہا ہے کہ ڈالرز کم ہے، لیکن ان کے لیے مرات ہیں. لیکن جماعت اسلامی نے اس میں ووٹ نہیں کیا اور باقی سب جو ہیں اس کے اندر شامل تھے. یہ اب تک کی اپڈیٹس سے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.